अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड लीडर्स। शेख मुजीबुर रहमान ने भारी आवाज़ में मुखातिब किया तो हाज़रीन मजलिस चौकन्ना हो गए। शेख साहब ने दाएं बाएं नज़र घुमाकर जलील क़दर सामीन को देखा और फाइल खोलते हुए कहा, मेरी अर्जदाश्त का मकसद पाकिस्तान के दोनों हिस्सों को एक ही सियासी वहदत के तौर पर बरकरार रखने की संजीदा कोशिश है। पहले से मुतवज्जे कान मजीद मुतवज्जे हो गए। शेख साहब ने यह कहा और एक मुसवदा नेशनल कॉन्फ्रेंस की सब्जेक्ट कमेटी के स्पोर्ट कर दिया। मजलिस ने दस्तावेज बसुत शुक्रिया वसूल की और मुश्किल में पड़ गई। ये उस जमाने की बात है जब मुआहिदा ताशकंद हो चुका था और इस मुआहिदे के रद्द-ए-अमल में होने वाले एहतजाजी मुजाहरों पर तशद्दुद के नतीजे में कई जानों का नुकसान भी। अब हिज़्ब इख्तिलाफ इस हुकूमती के दोनों सूबों यानी मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान की अपोजिशन पार्टियों को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करके कोई ऐसी हिकमत अमली वज़ा की जाए कि भारत से ताशकंद मुआहिदे के जरिए जीती हुई जंग हारने वाली हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर किया जा सके। इस मकसद के लिए गैर मामूली कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें मुल्क के दोनों हिस्सों से ताल्लुक़ रखने वाली हिज़्ब इख्तिलाफ की बेशतर सियासी जमातों को मदऊ किया गया। ये सब्जेक्ट कमेटी इसी कॉन्फ्रेंस में एजेंडे के तयन के लिए बैठी थी, लेकिन शेख मुजीब की जमा की हुई एक दस्तावेज से वहाँ हंगामा खड़ा हो गया। ये सब्जेक्ट कमेटी मामूली लोगों पर मुश्तमिल ना थी। इसमें पाकिस्तानी सियासत और तारीख के चंद ऐसे मुमताज़ सियासतदान शामिल थे जिनका नाम निस्फ सदी से ज़ायद अरसा गुजर जाने के बावजूद एहतराम से लिया जाता है। इस कमेटी के अरकान में पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म और उस ज़माने की एक बड़ी सियासी जमात निज़ाम इस्लाम पार्टी के सरबराह चौधरी मोहम्मद अली, मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान की मकबूल जमात अवामी लीग के सरबराह नवाबजादा नसरुल्लाह खान, जमात इस्लामी के अमीर मौलाना सैयद अबू अल आला मौदूदी, मशरक़ी पाकिस्तान के मौलवी फरीद अहमद, सरदार शौकत हयात, मौलाना अब्दुल सत्तार खान नियाजी, यहया बख्तियार, ख्वाजा मोहम्मद रफ़ीक और जनरल आज़म खान शामिल थे। इन सीनियर सियासतदानों और आला तरीन दिमागों ने कॉन्फ्रेंस के एजेंडे में शामिल करने के लिए शेख मुजीबुर रहमान की तरफ से पेश की जाने वाली दस्तावेज का मुताला किया और मुत्तफ़िका फैसला किया कि इन्हें एजेंडे में शामिल नहीं किया जा सकता। सब्जेक्ट कमेटी का काम कॉन्फ्रेंस की करारदादों और मुश्तरका एलामिया की तैयारी थी। एक रास्ता ये हो सकता था कि इस मुसवदे में पेश की गई तजावीज़ को एजेंडे और हतमी दस्तावेज़ात का हिस्सा न बनाया जाता, इन पर सिर्फ गौर कर लिया जाए। लेकिन सब्जेक्ट कमेटी ने मुसवदे को गौर के लिए भी पेश करने की इजाज़त ना दी। शेख मुजीब ने अपनी तजावीज़ के सिलसिले में ऐसे बेलचक और गैर मुफाहमाना तर्ज अमल को देखते हुए कॉन्फ्रेंस का बायकाट कर दिया और ढाका वापस जाकर एक बयान में कहा, अपोजिशन लीडरों के टोले ने मेरी तजावीज़ को पेश ही नहीं होने दिया। इस टोले में दूसरों के अलावा इनकी अपनी जमात के मरकज़ी रहनुमा नवाबजादा नसरुल्लाह खान भी शामिल थे। शेख मुजीब का यही बयान है जिससे पहली बार मालूम हुआ कि इन्होंने नेशनल कॉन्फ्रेंस की सब्जेक्ट कमेटी में जो दस्तावेज़ात जमा करवाई थी वो 6 निकात पर मुश्तमिल थी और बकौल शेख मुजीबुर रहमान के वो नेशनल कॉन्फ्रेंस में शिरकत पर आमादा ही इस शर्त पर हुए थे कि इनकी तजावीज़ पर गौर किया जाएगा, लेकिन इनके साथ बदअहदी की गई। ये तजावीज़ क्या थी, इनकी वजाहत शेख मुजीबुर रहमान ने रोज़नामा नवाए वक़्फ़ इंटरव्यू में की और बताया कि इलाकाई खुद मुख्तारी की अहमियत और अफादियत को सितंबर से 1965 की जंग ने वाज़े कर दिया है, क्योंकि इस दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान राब्ता कट गया था। ऐसी सूरत हाल में मुमकिन नहीं रहता कि मरकज़ एक सूबे पर कंट्रोल कर सके, लेकिन ये मशरक़ी पाकिस्तान के अवाम की हुब्बुल वतनी है कि इस दौरान में उन्होंने मुल्क की वहदत पर कोई आँच न आने दी। उन्होंने कहा कि हमें कौमी इत्तेहाद और सालमियत को बरकरार रखना है, लेकिन यह मकसद सही जमहूरी हुकूमत और इलाकाई खुद मुख्तारी से ही हासिल किया जा सकता है। शेख मुजीब का कहना था कि सूबाई खुद मुख्तारी इसलिए भी ज़रूरी है ताकि सूबों की इक़्तिसादी तरक्की में यकसानियत पैदा हो सके। उन्होंने कहा कि मशरक़ी पाकिस्तान की आबादी 5 करोड़ है, इसलिए मुल्क के दिफा में भी इसका हिस्सा आबादी के तनासुब से होना चाहिए। इस तरह मुल्क का इत्तेहाद मजबूत होगा, कमज़ोर नहीं। दरअसल शेख मुजीब ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में तजावीज़ पेश की थी वो 6 नकात पर मुश्तमिल थी, इसी वजह से इन नकात का नाम 6 नकात रखा गया। शेख मुजीब ने अपने इन नकात में कहा था कि 1965 में इंडिया के साथ 17 रोज़ा जंग के नतीजे में तजुर्बा हासिल हुआ है, उसकी रोशनी में मुल्क के आइनी ढांचे की तश्कील पर नज़रसानी ज़रूरी मालूम होती है। इसलिए आइन में हकीकी मानों में करारदाद लाहौर की बुनियाद पर पाकिस्तान के एक वफाक का एहतमाम होना चाहिए। निज़ाम हुकूमत पार्लिमानी होना चाहिए, बराह रास्त तरीका इंतखाब और आम बालिग रायदही की असास पर मुंतखब कानून साज इदारों को पूरी फौकियत हासिल होनी चाहिए। वफाकी हुकूमत का ताल्लुक सिर्फ 2 उमूर यानी दिफा और उमूर खारजा से होना चाहिए, बाकी सब उमूर विफाक को तश्कील देने वाली रियासतों की तहवील में होने चाहिए। शेख मुजीब का मौक़िफ़ था कि आइन के तहत रियासतों को नीम फौजी या इलाकाई फ़ौजी दस्ते कायम करने और इन्हें बरकरार रखने की इजाज़त होनी चाहिए ताकि वह अपनी इलाकाई सालमियत के साथ आइन का तहफ़्फ़ुज़ भी कर सके। हिज़्ब इख्तिलाफ की नेशनल कॉन्फ्रेंस में इन नकात के पेश होने के बाद बंद कमरों में जो तूफ़ान उठा होगा उसके आसार और चिंगारियाँ किसी कदर बाहर भी आए, जिन पर तबसरा करते हुए नवाए वक्त ने लिखा कि कौमी मसाइल का ऐसा इलाज तजवीज़ किया गया है जिसमें मर्ज़ का तो नहीं मरीज़ का ही खात्मा हो जाएगा। कुछ इसी किस्म के तबसरे हिज़्ब इख्तिलाफ की क़यादत की तरफ से भी सामने आए। मशरक़ी पाकिस्तान कौंसिल मुस्लिम लीग के सरबराह एम शफीकुल इस्लाम ने ढाका में कहा कि अगर शेख मुजीब के 6 नुकात तस्लीम कर लिए गए तो इससे मुल्क में इंतशार और अदम इस्तेहकाम पैदा होगा। कॉन्फ्रेंस की सब्जेक्ट कमेटी के रुकन और अमीर जमात इस्लामी मौलाना मौदूदी ने ढाका में एक इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि इन तजावीज़ पर अमल दरामद से मुल्क तकसीम हो जाएगा। हम ऐसी सूबाई खुद मुख्तारी के हामी हैं जिससे मुल्क की सालमियत पर कोई आँच न आए।
ایوب خان نے جو حزب اختلاف کی قومی کانفرنس کا اصل ہدف تھے کانفرنس کے بارے میں کہا کہ وہ کوئی متبادل پروگرام پیش کرنے میں ناکام رہی ہے۔ 6 نکات کا ذکر کیے بغیر انہوں نے انہیں ملک میں انتشار پیدا کرنے کا ذریعہ اور قومی یکجہتی کے خلاف سازش قرار دیا۔ حزب اختلاف کی قومی کانفرنس نے شیخ مجیب کی ان تجاویز کو نظر انداز کیوں کر دیا تھا؟ اس کا سبب ایوب خان کے اس بیان میں دیکھا جا سکتا ہے۔ ممتاز صحافی مجیب الرحمان شامی کہتے ہیں کہ اپوزیشن رہنما خطرہ محسوس کرتے تھے کہ اگر ان کے پلیٹ فارم سے تجاویز سامنے آ گئیں تو اس کے نتیجے میں ایوب خان انہیں علیحدگی پسند اور علیحدگی پسندوں کا ساتھی قرار دے کر پوری حزب اختلاف پر چڑھ دوڑیں گے۔ اس طرح ایوب خان آمریت کے خلاف ان کی تحریک ایک متنازع معاملے کی وجہ سے دم توڑ جائے گی۔ ایوب خان حکومت نے کانفرنس میں کی جانے والی تقریروں کی اخبارات میں اشاعت پر ڈیفنس رولز آف پاکستان کے آمرانہ قانون کے تحت پابندی عائد کر دی تھی، لیکن کئی روز گزرنے کے بعد بعض اخبارات نے ان تقریروں کے اہم نکات اپنے خبری صفحات پر شائع کر دی۔ ان تقریروں کا مطالعے سے اندازہ ہوتا ہے کہ کانفرنس کے دوران شیخ مجیب الرحمان کی تجاویز حزب اختلاف کی قیادت کے اعصاب پر سوار رہی۔ شیخ مجیب کے 6 نکات کا جادو اتنا سر پر چڑھ کر بول رہا تھا کہ کانفرنس کے دوران ہی فیصلہ کیا گیا کہ کانفرنس کے فوراً بعد حزب اختلاف کے قائدین عوام کو 6 نکات کے نقصانات سے آگاہ کرنے کے لیے مشرقی پاکستان جائیں گے۔ اس مقصد کے لیے ایک 6 رکنی کمیٹی قائم کر دی گئی جس میں چودھری محمد علی، مولانا مودودی، نوابزادہ نصر اللہ خان، سید محمد افضل اور ایم انور ایڈوکیٹ شامل تھے۔ کانفرنس کے چند ہی روز بعد مولانا مودودی مشرقی پاکستان کے 12 روزہ دورے پر روانہ ہو گئے، جبکہ نوابزادہ نصر اللہ خان اور دیگر قائدین روانہ ہونے والے تھے کہ انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ 6 نکات کے خلاف عوامی رائے عامہ ہموار کرنے کے لیے مشرقی پاکستان جانے والی قیادت کی گرفتاری حیران کن تھی۔ مولانا مودودی اور چودھری محمد علی گرفتاریوں سے پہلے ہی مشرقی پاکستان جا چکے تھے، اس لیے وہ گرفتاری سے بچ گئے، لیکن ان کی آمد پر مشرقی پاکستان کے گورنر نے بیان دیا کہ عوام مغربی پاکستان سے آنے والے شرپسندوں سے ہوشیار رہیں۔ اس زمانے کے اخبارات میں شائع ہونے والی خبروں سے اندازہ ہوتا ہے کہ ابتدا میں 6 نکات کو مشرقی پاکستان میں بھی زیادہ پذیرائی نہ مل سکی، کیونکہ مشرقی پاکستان کی قیادت کی طرف سے بھی انہیں مسترد کر دیا گیا تھا۔ لیکن عین اس زمانے میں جب مغربی پاکستان میں حزب اختلاف کی قیادت کی پکڑ دھکڑ شروع ہوئی، مشرقی پاکستان عوامی لیگ کی مجلس عاملہ نے ان نکات کی حمایت کر دی اور اس کے بعد منظر بدلتا چلا گیا اور عوامی لیگ 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ مشرقی پاکستان عوامی لیگ 6 نکاتی گروپ کہلایا، جبکہ نوابزادہ نصر اللہ خان کا گروپ 8 نکاتی کہلایا، اور اس تقسیم نے حزب اختلاف کی قوت کو بے پناہ ذوق پہنچایا۔ اس سے قبل لاہور کانفرنس میں 6 نکات پیش کرنے کی اجازت نہ ملنے پر مشرقی پاکستان کے اخبارات تند و تیز خبریں شائع کر کے ایک خاص ماحول پیدا کر چکے تھے۔ ان خبروں کا جائزہ 6 نکات کے موضوع اور اس پر مشرقی پاکستان کے رد عمل کو سمجھنے میں بڑی مدد دیتا ہے۔ روزنامہ اتفاق نے سرخی لگائی، مشرقی پاکستان کے 5 کروڑ عوام کے خلاف سازش۔ ڈینک پاکستان کی سرخی یہ تھی، لاہور کے حزب اختلاف ٹولے نے ہمارے ساتھ غداری کی، شیخ مجیب الرحمان۔ مشرقی پاکستان کے دیگر بڑے اخبارات کا رویہ بھی اسی قسم کا تھا۔ سوال یہ ہے کہ 6 نکات کیا زہر قاتل تھے اور اس طرح پھینک دینے کے قابل تھے جیسے حزب اختلاف قیادت نے انہیں پھینکا؟ مجیب الرحمان شامی کہتے ہیں کہ اس وقت کی صورتحال کے مطابق عمومی خیال یہی تھا کہ ان تجاویز کے پیچھے انڈیا کا ذہن کام کر رہا ہے۔ یہ ایک ایسا خیال تھا جس کی وجہ سے توجہ کسی اور طرف جا ہی نہ سکی۔ حزب اختلاف کی یہ پریشانی قابل فہم لگتی ہے کیونکہ ان نکات کے بارے میں عالمی پریس، خاص طور پر انڈین اخبارات کے رویے نے انہیں محتاط کر دیا ہوگا۔ کلکتہ کے اسٹیٹس مین نے ان دنوں لکھا کہ حکومت پاکستان مشرقی پاکستان میں خود مختاری کی ابھرتی ہوئی تحریک کو کبھی دبا نہیں سکے گی۔ کلکتہ ہی کے ایک اور اخبار کمپاس نے شیخ مجیب الرحمان کے بارے میں لکھا کہ مشرقی پاکستان کا محبوب ترین جوان سال قائد 6 نکات کے بارے میں لندن ٹائمز کی سرخی یہ تھی، مشرقی پاکستان میں طوفان کا سگنل۔ مجیب الرحمان شامی کا خیال ہے کہ اگر لاہور کانفرنس میں ان نکات پر غور کر لیا جاتا تو یہ حکمت عملی بارگیننگ چپ بن جاتی، جس کی مدد سے شیخ مجیب الرحمان کے ساتھ معاملات طے کرنا نسبتاً آسان ہو جاتا۔ لیکن اس معاندانہ رویے کے بعد جب انہوں نے سن 1970 کے انتخابات ہی 6 نکات کے نعرے پر لڑے تو انہیں اس پر عوام کا بھرپور مینڈیٹ مل گیا، یوں معاملات ہاتھ سے نکل گئے۔ انتخابات کے بعد بھٹو صاحب نے حکومت سازی کے لیے شیخ مجیب سے مذاکرات ضرور کیے، لیکن اس وقت تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ یوں شیخ مجیب الرحمان کے 6 نکات سکوت ڈھاکہ کی بنیاد بن گئے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔